आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अबू उल बशर हैं, यानी आप तमाम इंसानों के बाप हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में कई जगह पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरमाया गया है। अल्लाह ताला ने हज़रत अज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ज़मीन से हर किस्म की मिट्टी लेकर आओ। हज़रत अज़राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन से सुर्ख, सफ़ेद, स्याह, भूरी, काली, रेतली, पथरीली मिट्टी लेकर जब अल्लाह ताला के हजूर पेश हुए तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस मिट्टी को मक्का और ताइफ के दरमियानी इलाके में रख दिया जाए। उसके बाद रब परवरदिगार की रहमत का नज़ूल हुआ और उस मिट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तख्लीक फरमाया गया। फिर 40 साल इस पुतले को बेजान रखा गया। इसके बाद इसमें रूह को फूंका गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद अम्मा हवा की तख्लीक फरमाई गई। जन्नत में की जाने वाली गलतियों पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को ज़मीन पर उतार दिया गया। जिस जगह इन दोनों को उतारा गया आज उसे श्रीलंका कहा जाता है और एक पहाड़ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पाँव मुबारक के निशान भी हैं। ज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को 2 साल एक दूसरे से जुदा रखा गया। इसके बाद अल्लाह ताला ने आदम व हवा की तौबा कबूल फरमाई और हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को जबल अरफात पर छोड़ आए। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को खाना काबा की तामीर का हुक्म दिया और हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मनासिक अदा करने सिखाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 960 बरस की उम्र पाई। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा के बारे में बताएंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नमाज जनाजा किसने पढ़ाया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले नाज़रीन से इल्तमास है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ लगी घंटी के बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो उन तक बर वक्त पहुँचती रहे। हाबील की शहादत के बाद हज़रत आदम बेहद गमज़दा रहते थे। एक बेकरारी सी कैफियत थी जिसे दूर करने के लिए अल्लाह ताला अपने बंदे की मदद को आए और हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बशारत दी कि अल्लाह ताला उनको एक फ़र्ज़ंद रशीद अता फरमाएंगे। इस बच्चे की नस्ल में अम्बिया और रसूल पैदा होंगे। हाबील की वफ़ात के 5 साल बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा के यहाँ एक फ़र्जंद हुआ जिनका नाम शीस रखा गया, जिसके मानी हैं अल्लाह ताला का अता किया हुआ तोहफ़ा। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों को अपने पास बुलाया और उनसे फरमाया, मेरा जन्नत के फल खाने को दिल कर रहा है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे जन्नत के फल की तलाश में निकल खड़े हुए। थोड़ी ही दूर चले थे, उनको सामने फरिश्ते आते हुए नजर आए। उनके पास खुशबू और कफन था और साथ में कुल्हाड़ी और टोकरियां थीं। उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से पूछा, ए इब्ने आदम कहाँ जा रहे हो? तो उन्होंने फरमाया कि हमारे वालिद बीमार हैं, जन्नत के फल खाने की ख्वाहिश का इज़हार किया है। जिस पर उन्होंने कहा वापस चले जाओ क्योंकि तुम्हारे वालिद का वक्त आन पहुँचा है, इनकी वफ़ात का वक्त करीब है। इसके बाद जब फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करने के लिए आए तो अम्मा हवा उनको देखकर उनको पहचान गईं और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लिपट गईं। इस पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझसे दूर हो जाओ, पहले भी तुम्हारी वजह से ही मुसीबत आई थी, मुझे अल्लाह के फ़रिश्तों के पास रहने दो। इसके बाद फ़रिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह को कब्ज़ किया, जिसके बाद इन्हें गुस्ल दिया गया, कफन पहनाया गया, खुशबू लगाई गई। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम की लहद मुबारक को तैयार किया गया, आपकी नमाज जनाजा अदा की गई, जो रवायात में आता है कि हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कब्र में उतार कर ऊपर से मिट्टी डाल दी गई। आखिर में फ़रिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से कहा कि आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है, यानी मुर्दे की तदफीन का। हज़रत अबी इब्न काब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई तो फ़रिश्तों ने ताक अदद पानी से गुस्ल दिया, इनकी तदफीन की और फिर कहा कि आदम की औलाद में ये आदम की सुन्नत है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन कहाँ की गई, इसके बारे में इख्तलाफात पाया जाता है। कुछ रवायात में है
کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تدفین سری لنکا میں کی گئی، کچھ میں جبل ابی قیس، کچھ میں سعودی عرب مسجد خفیف کے سین یا اس کے اندر، اور کچھ میں عراق میں ہے، جبکہ کچھ روایات میں ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے حضرت آدم اور اماں حوا کی میتوں کو ایک تابوت میں ڈال کر کشتی میں رکھ لیا تھا اور طوفان کے ختم ہونے کے بعد بیت المقدس کے علاقے میں دفن کر دیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا نائب مقرر کر دیا۔ انہوں نے اپنے تمام بیٹوں کو تلقین کی کہ وہ سب حضرت شیس علیہ السلام پر ایمان لے آئیں اور ان کی فرمانبرداری کریں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے تمام بیٹوں نے اس بات کا اقرار کیا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کے بعد حضرت شیس علیہ السلام نے تبلیغ کا کام شروع کر دیا۔ اس دور میں انسانوں کے اندر نافرمانبرداریاں پیدا ہو چکی تھیں۔ حضرت شیس علیہ السلام کے دور میں بنی آدم کے دو گروہ بن گئے، ایک وہ تھا جو اللہ تعالیٰ اور حضرت شیس علیہ السلام کی تائید کرتا تھا، جبکہ دوسرا گروہ حابیل کی اولاد کی فرمانبرداری کرتا تھا۔ شیس علیہ السلام کی نصیحت پر کچھ لوگ واپس رائے راست پر بھی آ گئے تھے، جبکہ کئی بددستور نافرمانی پر ہی رہے۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں میں ان باتوں کی تبلیغ کرتے ہیں: اول یہ کہ اللہ کو پہچاننا، نیک و بد کو جاننا، بادشاہ اور حاکم وقت کا حکم ماننا، ماں باپ کا حق پہچاننا اور حکم بجا لانا، لوگوں سے نیکی اور محبت کرنا، غصے پر قابو رکھنا، محتاج اور مساکین کو صدقہ دینا اور ان پر رحم کرنا، گناہوں سے پرہیز کرنا، مصیبتوں میں صبر اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا۔ حضرت شیس علیہ السلام کا جب اپنے پروردگار کی جانب کوچ کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے نوش کے حق میں وصیت کر دی، چنانچہ نبوت کے منصب کو حضرت شیس علیہ السلام کے بعد حضرت انوش علیہ السلام نے سنبھالا۔ اس کے بعد ان کے بیٹے مایا کے حصے میں آئی۔ ان کے بارے میں تاریخ نویس لکھتے ہیں کہ انسانوں میں سب سے پہلے درختوں کو انہی نے کاٹا تھا۔ انہوں نے شہر بسائے، بڑے بڑے قلعے تعمیر کیے۔ بابل قدیم عراق اور قدیم ایران کے شہر انہی نے تعمیر کیے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر مبارک 130 برس تھی جب ان شیس علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ شیس کے معنی ہے اللہ کا خاص تحفہ۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد بنی نوع انسان حضرت شیس علیہ السلام سے آگے بڑھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دیگر بیٹوں سے ان کی اولادوں کے سلسلے زیادہ لمبے نہ چل سکے تھے۔ تمام انبیاء کرام حضرت شیس علیہ السلام کی نسل میں سے پیدا ہوئے۔ قرآن مجید میں اگرچہ حضرت شیس علیہ السلام کا تذکرہ نہیں ملتا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارک کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں پر 100 صحیفے اور 4 کتابیں نازل فرمائیں۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک بات ثابت ہوتی ہے: اللہ تعالیٰ کے دوسرے نبی تھے حضرت آدم علیہ السلام نے بعض روایتوں کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کو طوفانوں سے خبردار کر دیا تھا، اور یہ بھی کہا کہ اگر تم یہ زمانہ پاؤ تو میرا جسم کہیں اور منتقل کر دینا، اور ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ اگر تم یہ زمانہ نہ پاؤ تو اپنی اولاد کو اس کام کی وصیت کر دینا۔ آدم علیہ السلام نے جنت میں ایک وقت مقرر گزارا تھا جس کے حوالے جاننے کے لیے حضرت شیس علیہ السلام کو بے حد دلچسپی ہوا کرتی تھی۔ اپنی اولاد میں حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت شیس علیہ السلام بے حد محبوب اور عزیز تھے۔ ہر سال کئی مسلمان سری لنکا میں اس پہاڑ کا رخ کرتے ہیں جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں مبارک کا نشان موجود ہے۔ اس بارے میں دلیل یہ دی جاتی ہے کہ یہ پیر کا نشان ایک بے حد اونچے پہاڑ اور بڑی جسامت کے شخص کا ہے۔ اتنا بڑا پیر کسی اور کا نہیں ہو سکتا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا قد 60 میٹر یا 60 ہاتھ تھا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس مبارک پیر کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعاؤں کے ساتھ ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب اور ساتھ لگی گھنٹی کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔